बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं इनायतुल्लाह काशिफ एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इन्फॉर्मेशन। टडी दिल के हवाले से एक अहम इन्फॉर्मेशन के साथ मैं हाजिर हूं कि पाकिस्तान में जहां पर टडी दिल तबाही कर रही है वो वहां इंडिया के भी बहुत सारे इलाके इसकी लपेट में हैं। और पहले इंडिया से राजस्थान के ज़रिए पाकिस्तान में ये टडी दिल आया था। पाकिस्तान से वापस ये टडी दिल इंडिया में दोबारा दाखिल हुआ है और अब वहाँ पर शदीद किस्म की तबाही मचा रहा है। 50,000 हेक्टर के लगभग रकबा जो है वो इस वक्त तबाह हो चुका है, वहाँ की ज़राअत तबाह हो चुकी है। पाकिस्तान से जाने वाली रेगिस्तानी टिड्डियों के बड़े बड़े गौल मगरबी और वस्ती इंडिया में फसलों को तबाह कर रहे हैं। माहिरीन का मानना है कि गुज़श्ता 3 दहाइयों में ये टिड्डियों का सबसे बड़ा हमला है। ड्रोन, ट्रैक्टरों और गाड़ियों की मदद से इन टिड्डियों की निशानदेही की जा रही है और कीड़े मार दवाओं के छिड़काव से इन्हें ख़त्म करने की कोशिश भी की जा रही है। लेकिन इन टिड्डियों ने अब तक 50,000 हेक्टर ज़राई अराजी को तबाह कर दिया है। सरकारी तंजीम लोकस्ट वार्निंग इंस्टीट्यूट के डिप्टी डायरेक्टर KL गुज्जर ने खबर रसा एजेंसी AFP को बताया कि रियासत राजस्थान और मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों में 8 से 10 टिड्डी झुंड सरगर्म है और दोनों रियासतों में मौसमी फसलों के बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचाया है और उसके नतीजे में बहुत से किसान तबाह हो गए हैं। टिड्डियों का ये हमला एक ऐसे वक्त में हुआ है जब मुल्क पहले ही कोरोना वायरस की वबा की लपेट में है। जाहिर है कोरोना वबा पूरी दुनिया में आ चुकी है, पाकिस्तान में भी है और इंडिया में भी है। राजस्थान में दाखिल होने से पहले ये टिड्डी दिल हमसाया मुल्क यानी पाकिस्तान में बड़े पैमाने पर तबाही फैला चुका है। डिप्टी डायरेक्टर गुज्जर के मुताबिक इंडिया की कुछ दूसरी रियासतों में भी छोटे छोटे टिड्डी दिल के झुंड फैले हुए हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की तंजीम बराए खुराक और ज़राअत के मुताबिक 40 लाख टिड्डियों का एक झुंड 35,000 अफराद की खुराक तबाह कर सकता है। मैं पहले ही आपको एक दूसरी वीडियो में बता चुका हूँ कि एक टिड्डी अपने वज़न के बराबर खुराक लेती है, यानी 2 ग्राम खुराक ये औसतन रोज़ाना की बुनियाद पे लेती है। रियासत राजस्थान के दारुल हुकूमत जयपुर के रिहायशी इलाकों में भी टिड्डी दल देखे गए हैं। टिड्डियों को भगाने के लिए लोगों ने मुख्तलिफ तरीके इस्तेमाल किए। कुछ ने स्प्रेड, कीड़े मार अद्वियात और कुछ ने बर्तन बजाकर टिड्डियों को भगाने की कोशिश की। माहिरीन ने खबरदार किया है कि जून में ये सूरत हाल मज़ीद ख़राब हो सकती है। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक गुज़श्ता साल के अवाइल में होने वाली बारिशों और तूफ़ानों ने टिड्डियों की पैदावार में तेज़ी से इजाफा किया है। सन 1993 से अब तक इंडिया में कभी भी इतने बड़े पैमाने पर टिड्डियों का हमला नहीं देखा गया जैसा कि इस बरस देखा गया है। मैं आपको ये भी वजह बताऊंगा आगे चलकर कि ये टिड्डियाँ इतनी बड़ी तादाद से आई कहाँ से हैं। पाकिस्तान के सरहद से मुल्का रियासत राजस्थान में हर साल टिड्डियों से फसलों को नुकसान पहुँचता है, लेकिन इस बार ये टिड्डी दल राजस्थान की सरहद अबूर करके उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश तक जा पहुँचे हैं, जो गैर मामूली बात समझी जा रही है। लोकस्ट वार्निंग सेंटर का कहना है कि हवा की रफ्तार और सिमत की वजह से टिड्डी दिल जनूब मगरब की तरफ बढ़ रहे हैं। रेगिस्तानी टिड्डियाँ वबा कैसे बनती हैं, ये बड़ा अहम सवाल है जिस पर हम गौर करेंगे। रेगिस्तानी टिड्डी की एक किस्म आमतौर पर वीरान इलाकों में पाई जाती है। ये अंडे से पैदा होती है और अंडे से निकलने पर ये टिड्डियों में बदल जाती है, लेकिन बाज़ औक़ात रेगिस्तानी टिड्डी एक ख़तरनाक शक्ल इख्तियार कर लेती है। जब बहुत सारी रेगिस्तानी टिड्डियाँ सब्ज़ घास पर जमा हो जाती हैं तो उनका रवैया गैर आबाद मकामात पर रहने वाले कीड़े मकोड़ों की तरह नहीं होता, बल्कि वो मिलकर एक खौफनाक शक्ल इख्तियार कर लेते हैं और रंग बदल कर बड़े ग्रुप बना लेते हैं। हवा में उड़ने वाली इन टिड्डियों के झुंड में 10 अरब तक टिड्डियाँ हो सकती हैं, यानी एक झुंड 10 अरब का हो सकता है, जो सैकड़ों किलोमीटर के रकबे में फैल सकती हैं। ये टिड्डी दिल एक दिन में 200 किलोमीटर सफ़र कर सकते हैं। एक ही दिन में टिड्डियों का ये झुंड अपने खाने और अफजाइश के इतने बड़े इलाके की फसल को नुकसान पहुंचा सकता है। अक़वाम मुत्तहिदा के खुराक और ज़राअत के इदारे के मुताबिक औसत
ایک ٹڈی دل 2500 افراد کے لیے مختص اناج کو تباہ کر سکتا ہے۔ اقوام متحدہ کے مطابق ٹڈیوں کی تعداد میں اس طرح کا اضافہ سن 2003 اور سن 2005 کے درمیان بھی دیکھا گیا، جس سے مغربی افریقہ کی فصلوں کو $2.5 ارب کا نقصان ہوا تھا۔ لیکن 1930، 1940 اور 1950 کی دہائی میں بھی ٹڈیوں کی تعداد میں اضافہ ہوا تھا۔ کچھ ٹڈی دل بہت خطرناک تھے اور بہت سے علاقوں میں پھیل گئے تھے، اور ان کی تعداد کی وجہ سے ان کے حملوں کو طاعون کہا جاتا تھا۔ 10 میں سے ایک شخص متاثر ہوتا ہے۔ اقوام متحدہ کی تنظیم کے مطابق دنیا بھر میں ریگستانی ٹڈیاں 10 میں سے ایک شخص کی زندگی کو متاثر کرتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اسے دنیا کے خطرناک ترین کیڑے کے زمرے میں رکھا جاتا ہے۔ پچھلی دہائیوں میں ابھرنے والا سب سے خطرناک ٹڈی دل فی الحال افریقہ کے گھاس کے میدانوں اور کھیتوں کو تباہ کر رہا ہے۔ یہ حملہ پورے خطے میں غذائی بحران کا سبب بن سکتا ہے۔ فصلوں کے لیے ٹڈیاں تباہ کن ثابت ہوتی ہیں۔ ٹڈیوں کا حملہ کتنا خطرناک ہو سکتا ہے؟ ایک بالغ ٹڈی ہر روز اپنے وزن کے برابر، میں پہلے آپ کو بتا چکا ہوں، یعنی 2 گرام کھانا کھا سکتی ہے، اور سب سے پہلے سیلاب اور قحط کا سامنا کر رہے ہیں۔ ایک بڑے جغرافیائی علاقے میں ان ٹڈیوں کی وجہ سے خوراک کا بحران بھی پیدا ہو سکتا ہے۔ لیکن سوال یہ بھی ہے کہ ٹڈیوں کے حملے اتنے بڑے پیمانے پر کیسے ہو گئے؟ یہ سوال میں پہلے کر چکا ہوں، اس سوال کا جواب تلاش کر رہے ہیں کہ یہ آئی کہاں سے ہیں۔ اس کی ایک اہم وجہ سن 2018 اور سن 2020 میں آنے والے طوفان اور شدید بارشیں ہیں۔ ریگستانی ٹڈیاں مغربی افریقہ اور انڈیا کے درمیان 1 کروڑ 60 لاکھ مربع کلومیٹر کے علاقے میں رہتی ہیں۔ ٹڈی دل کی موجودہ صورتحال اقوام متحدہ کے مطابق 2 سال قبل جزیرہ نما جنوب میں نمی اور سازگار ماحول کی وجہ سے ٹڈیوں کی 2 نسلیں پروان پا چکی ہیں، اور کسی کو پتہ نہیں چل سکا۔ ٹڈی دل نے 2 نسلیں پروان چڑھائی ہیں، لیکن کسی کو وہاں پر پتہ نہیں چلا کہ اتنی بڑی تعداد میں انہوں نے انڈے بھی دے دیے ہیں اور بچے بھی پیدا کر لیے اور وہ جوان بھی ہو چکی ہیں۔ سن 2019 کے اوائل میں ٹڈیوں کا پہلا جھنڈ یمن اور سعودی عرب سے ہوتا ہوا پہلے ایران اور پھر مشرقی افریقہ پہنچا تھا۔ گزشتہ سال کے اواخر تک نئے ٹڈی دل پیدا ہو گئے، اور یہ دل کینیا، جبوتی، ایریٹریا اور پھر وہاں سے دنیا کے دوسرے ممالک میں پہنچ گئے۔ ریگستانی ٹڈیاں مختلف رنگ کی ہوتی ہیں۔ کیا ان سے چھٹکارا حاصل کرنے کا کوئی طریقہ ہے؟ افریقہ میں ٹڈیوں کی تعداد میں بڑے پیمانے پر اضافے کے پیش نظر کچھ ممالک نے اس حوالے سے اقدامات کرنا شروع کر دیے ہیں۔ ان کی روک تھام کا انحصار بہتر کنٹرول اور نگرانی پر ہے، یعنی بہتر کنٹرول اور نگرانی اگر ہوگی تو ٹڈی دل کا خاتمہ ہوگا، ادروائز اس کا خاتمہ نہیں ہو سکے گا۔ اقوام متحدہ کی تنظیم کے زیر انتظام ریگستانی ٹڈی انفارمیشن سروس ٹڈیوں کے دلوں کے بارے میں وارننگ، ان کے مقامات اور افزائش سے متعلق معلومات مہیا کرتی رہتی ہے، لیکن ٹڈیوں کی تعداد میں حد سے زیادہ اضافے کے بعد ان کی آبادی کو کم کرنے، ان کی افزائش کو روکنے کے لیے ہنگامی اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ اب آپ سے میں سوال کر رہا ہوں، کیا پاکستان میں اس حوالے سے کوئی اقدامات کیے گئے ہیں یا نہیں کیے گئے ہیں؟ اس کا جواب آپ نے دینا ہے۔ تاہم اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے ایسے اقدامات کیے جا رہے ہیں جو ماحولیات کے لیے موزوں ہیں۔ ان میں حیاتیاتی کیڑے مار ادویات کا استعمال شامل ہے۔ عام طور پر انہیں مارنے کے لیے کیڑے مار دوائیوں کا سپرے کیا جاتا ہے۔ اس طرح ہینڈ پمپس، گاڑیوں اور ہوائی جہاز کی مدد سے بہت زیادہ ٹڈیوں کو بہت ہی کم وقت میں ہلاک کیا جا سکتا ہے، یعنی ناممکن نہیں ہے ان کو ختم کرنا، کیا جا سکتا ہے۔ ان ممالک کے لیے ٹڈیوں کا سامنا کرنا زیادہ مشکل ہے جہاں کئی دہائیوں سے ٹڈیوں کا حملہ نہیں ہوا ہے، کیونکہ ان ممالک میں ٹڈیوں کے بارے میں اطلاعات اور بنیادی ڈھانچے کی کمی ہے۔ شمالی گجرات کے ایک ضلع میں اسی ٹڈی دل نے سرسوں، رنڈی، میتھی، گندم اور زیرے کی فصل کو زبردست نقصان پہنچایا تھا۔ تو یہ وہ معلومات ہیں کہ یہ کیسے پرورش پاتی ہیں۔ اب یہ جو آئی ہیں ٹڈیاں، یہ کہاں سے آئی ہیں، کیسے آئی ہیں، ان کی افزائش کیسے ہوئی ہے، کہاں پر ہوئی ہے،
یہ تمام تر معلومات آج ہم نے آپ کو اس حوالے سے دے دی ہیں۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کے لیے بہت انفارمیٹیو ہوگی اور آپ اس کو شیئر بھی کریں گے تاکہ دوسرے لوگ بھی انفارم ہو سکیں۔ ویڈیو کو لائک کر دیجئے، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو سبسکرائب کر لیجئے، ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔